हेलो एवरीवन, आप सब कैसे हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। अगर आप लोगों को पॉलिटिक्स में कोई इंटरेस्ट नहीं है तो शायद ये व्लॉग आपके लिए भी किसी इंटरेस्ट का नहीं होगा। लेकिन अगर आप पॉलिटिक्स में इंटरेस्टेड हैं और सोशल इश्यूज़ में इंटरेस्टेड हैं तो शायद आपको देखना चाहिए। और मेरा ख्याल से आप सबको पॉलिटिक्स में और सोशल इश्यूज़ में इंटरेस्ट लेना चाहिए जो नहीं ले रहे हैं। यही मैसेज उन लोगों के लिए भी है जो पॉलिटिक्स में इतने ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं लेकिन सोशल इश्यूज़ और हमारी इंटरटेनमेंट और मीडिया को बिल्कुल भी नहीं देख रहे हैं। तो एक अजीबो गरीब किस्म का डिवाइड है। मैं आज बात करना चाहती हूँ APC 2020 के बारे में, जो हम ट्विटर पे देख रहे हैं अनफोल्ड होते हुए, सोशल मीडिया पे, मेन स्ट्रीम मीडिया पे भी देख रहे हैं अनफोल्ड होते हुए। नवाज शरीफ साहब जो हैं, जो पिछले PM हमारे रह चुके हैं, उन्होंने ट्विटर ज्वाइन किया है और उनके काफ़ी सारे फॉलोअर्स भी हो गए हैं। फिर उन्होंने टोटल 3 ट्वीट्स की हैं। एक में उन्होंने रीट्वीट किया है PMLN को, और एक में उन्होंने बताया है कि जी वोट को इज़्ज़त देनी चाहिए, और तीसरी में उन्होंने ये कहा है कि हैप्पी बर्थडे बिलावल भुट्टो। बाकी बातें अपनी तरफ, इससे ये एक अलग बात है कि आप किस पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम पे फॉल करते हैं। पीपल्स पार्टी को सपोर्ट करते हैं या PMLN को सपोर्ट करते हैं, PTI को सपोर्ट करते हैं। सबसे बड़ा क्वेश्चन जो मेरे ख्याल से हम सबको पूछना चाहिए, चाहे हम किसी भी पार्टी को सपोर्ट करते हों, कि क्या ये कोई बहुत बड़ी ब्रेकिंग चीज़ है या कोई इससे बेहतर कोई दुनिया में कोई चीज़ हुई नहीं। क्योंकि अगर कुछ मीडिया वालों की माने तो ऐसा लगता है कि ये कोई बड़ी ग्राउंड ब्रेकिंग चीज़ हो गई है। लेकिन जो सच्चा जवाब दें अपने आप को कि क्या इससे एक गरीब आदमी की ज़िंदगी में कोई फ़र्क आ रहा है। पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर कराची है और मेरे लिए कराची एक बहुत इंपॉर्टेंट इशू है। आई बीन बॉर्न एंड ब्रेड अप इन कराची एंड ऑल्सो इट्स, आई बिलीव, पाकिस्तान की जो सक्सेस की जो की है वो कराची है। तो कराची क्यों है? क्योंकि ये एक बहुत बड़ा मेट्रोपॉलिटन हब है, एक कॉस्मोपॉलिटन हब है। इसमें पाकिस्तान का हर एथनिक, रिलीजियस और कोई भी और तरह की माइनॉरिटी जो कि पाकिस्तान में एग्जिस्ट करती है, चाहे वो लैंग्वेज की माइनॉरिटी हो, इस शहर में बड़े अरसे से आबाद है। इस शहर में पॉलिटिक्स भी करती है, खाती भी है, कमाती भी है। लेकिन क्या लगा रही है? तो ये वाला सवाल है कि क्या हमारे वो जो शहरी के जो लोग हैं, जो पाकिस्तान कराची में रहने वाले वो लोग हैं, वो कितने लॉयल हैं, वो क्या कराची के इश्यूज़ के लिए बोलते हैं या नहीं बोलते हैं। अफसोस ये होता है कि कराची के ही बैठे हुए मीडिया के लोग जो हैं, वो उनका सारा जो अटेंशन है वो इस लंदन से आने वाली कॉल से हो गया है, जबकि एक अलग तरह की कॉल है जो कि लंदन से आई है, जिस पे इस वक्त कराची का अटेंशन चला गया है। एक ज़माने में पाकिस्तान मुस्लिम नून लीग वाले बड़ा मजाक उड़ाते थे कि ये क्या है जी, लंदन से कॉल आती है और ये हो जाता है। तो कभी के दिन बड़े, कभी की रातें। अब मेरा सवाल है वो ये है कि क्या इससे कुछ बदलेगा, कोई तब्दीली आएगी या नहीं आएगी। और ये वोट को इज़्ज़त देने का जो नारा है, ये कब से हम सुन रहे हैं, लेकिन ख़ुद जब पॉलिटिकल जायंट्स इस तरह मुल्क से छोड़ के चले जाएं, ठीक है उनको जेल हुई है और सारा कुछ, लेकिन जब वो ख़ुद मुल्क छोड़ के चले जाएं और जब वो ख़ुद छोड़ दें और मैदान छोड़ के लोग भाग जाएं, तो उनको फ़ाइटर कैसे कहा जा सकता है। फिर आप अगर जूम से इससे उससे बैठ के अगर आप कॉन्फ्रेंसेस करके अगर आप अपने वोटर्स को समहाउ कन्विंस कर देते हैं, जो कि बड़ी अच्छी बात है, उन्होंने कर भी दिया है कन्विंस कि वाकई बहुत बड़ा इनकलाब था। लेकिन अगर उन्होंने कन्विंस कर भी लिया है तो उसका नेक्स्ट स्टेप क्या है। ना आप ये बात कर रहे हैं कि पाकिस्तान में जो हॉरिबल इंसिडेंसेस हो रहे हैं ख़वातीन के ख़िलाफ़, उनके लिए क्या करना चाहिए। क्या आप ये बात कर रहे हैं कि कराची जैसे शहर के अंदर जो इस कदर बुरी डेविस्टेशन से गुजरा है, क्या वो शहरी आपकी ज़िम्मेदारी नहीं है। आप अपने आप को नेशनल लीडर कह रहे हैं ना, आप ये तो नहीं कह रहे कि जी मैं लाहौर का या जाती उमरा का या रायवंड का लीडर हूँ। सिमिलरली बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो हैं, जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो चेयरमैन हैं, उनसे सवाल कोई नहीं कर रहा कि भाई आपने क्या किया इतने अरसे, जो ये बेचारे आपकी प्रोविंशियल गवर्नमेंट के अंदर जो एक इतना बड़ा शहर बर्बाद हो रहा है। पंजाब गवर्नमेंट से ये सवाल कोई नहीं करेगा कि आप लाहौर को बर्बाद क्यों कर रहे हैं, क्योंकि उन्होंने नहीं किया लाहौर को बर्बाद। और अब तो ये हाल हो गया कि इवन पेशावर, जब लोग कराची वाले जाते हैं तो वो पेशावर देख के सुना इम्प्रेस हो जाते हैं और कराची के बारे में वो बस परेशान ही होकर वापस आते हैं कि इस शहर का कभी कोई कुछ क्यों नहीं कर सकता। मेरा भी अब यही सवाल है कि ये एक ऐसा शहर है जो कि पूरा मुल्क पाल रहा है, इसका रेवेन्यू जो ये जनरेट करता है, जितनी बड़ी पल्स है इसकी, कल्चरल पल्स है, इकोनॉमिक पल्स है, पॉलिटिकल पल्स है। जब जलसे जुलूस होते हैं तो भी लोग यहीं आते हैं, यहीं से अपने रैलियां निकालते हैं। अपने बड़े बड़े जितने लीडरान हैं उन्होंने अपने फोर्ट्स बनाए हुए हैं जी शहर में, सबको मालूम है। लेकिन जब वक्त आता है तो इस शहर को फिर से इस्तेमाल किया जाता है सियासी मकासद के लिए, और ये बेचारा शहर इस्तेमाल हो भी जाता है। बड़ी अच्छी बात है जी कि सवाल पूछे जा रहे हैं, सबसे सवाल पूछे जाने चाहिए। आप कहते हैं जी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट से सवाल पूछें, बिल्कुल सवाल पूछें, सवाल पूछना सबका हक है। लेकिन फिर क्या वो सवाल भी पूछे जा रहे हैं जो ज़रूरी हैं, और वो ये हैं कि पाकिस्तानी शहरी कितना महफूज है अपने मुल्क में। पॉलिटिकल और पावरफुल जितनी भी एलीट इस वक्त है पाकिस्तान में, क्या उनसे वो महफूज हैं? नहीं।
محفوظ اس لیے نہیں ہے کیونکہ جس کا جہاں بس چلتا ہے وہ وہاں اپنا ہاتھ صاف کر لیتا ہے، کیونکہ ہم ابھی تک اس کلونیل مائنڈ سیٹ سے باہر نہیں آئے. ہم کہتے تو باتیں تو بڑی بڑی کرتے ہیں ڈیموکریسی کی، اس کی اس کی، لیکن ہم ٹرولی ڈیموکریٹک نہیں ہیں. اس لیے نہیں ہیں کیونکہ ڈیموکریسی کا مطلب صرف یہ نہیں ہوتا کہ جی الیکشن ہو جائیں اور پھر ہم اپنی پسند کی پارٹیوں کو ووٹ دے دیں. ڈیموکریسی میں اکاؤنٹیبلٹی ہوتی ہے، رسپانسبلٹی ہوتی ہے، ایجوکیشن ہوتی ہے، کمیونٹی آؤٹ ریچ ہوتی ہے. کمیونٹیز اسٹرینتھن ہو کے جب اپنے حق کے اظہار کا جب وہ جب وہ ایکسپریس کرتے ہیں اپنے جو بھی پولیٹیکل اوپینینس کو، جب یہ پوری چیز ہیلدی طریقے سے چلتی ہے تب ایک ڈیموکریسی کا صحیح شکل میں نظر آتی ہے، جو کہ پاکستان میں اس طرح نہیں دکھ رہی، کیونکہ جو یہ پولیٹیکل لیڈرز ہیں یہ ڈیموکریسی کو اپنے مقاصد کے لیے، ان ٹرمز کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کر رہے ہیں، چاہے وہ فریڈم آف اسپیچ ہو، چاہے وہ ویمنز ایشوز ہوں، چاہے وہ ہراسمنٹ ہو، چاہے وہ عوام کو سہولیات پہنچانے کی بات ہو. ان تمام چیزوں کو مینیپولیٹ کیا جا رہا ہے. اس لیے مینیپولیٹ کیا جا رہا ہے کیونکہ ہر لیڈر یہ ثابت کرنا چاہتا ہے کہ وہ پاکستان کی بقا کے لیے کر رہا ہے. لیکن فرق ہی یہی ہے کہ جب آپ پاکستان کی بقا کے لیے واقعی سوچیں گے تو پاکستان کی بقا ہوگی. آپ یہ سوچ رہے ہیں شاید کہ آپ اپنی کرسی پہ جب آ جائیں گے تو پھر پاکستان کی بقا ہوگی. یہ بالکل بات ٹھیک نہیں ہے. جہاں تک رہی بیک ڈور ڈیلز کی بات، بہت سارے لوگوں نے کہا جی ڈیل ہو جائے گی تو یہ ہو جائے گا تو وہ ہو جائے گا. یہ ڈیلز آج کی نئی نہیں ہے، یہ تھیوریز بھی نئی نہیں ہیں. کبھی ڈیل ہوتی ہے، کبھی ڈیل نہیں ہوتی ہے. سوال یہ کہ آپ کے ساتھ کون کھڑا ہے. اور بہت سارے لوگوں نے اس بات کو ایک پوائنٹ بنایا ہوا ہے، ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تو نہیں چلا جا سکتا، تو یہ نہیں ہو سکتا، وہ نہیں ہو سکتا. پاکستان کی جغرافیائی جو لوکیشن ہے، یہ جو پاکستان جس طرح کا ایک اسٹریٹجک طریقے سے موجود ہے دنیا میں، وہ کوئی سوئٹزرلینڈ نہیں ہے، وہ نیوزی لینڈ نہیں ہے. نیوزی لینڈ نے کرونا بھی اسی طرح ختم کر دیا تھا کہ انہوں نے ہر طرف سے پورا اپنا ملک بند کر دیا. کرونا ختم ہو گیا ان کے. ہم بند کر سکتے تھے کیا؟ ہم افغانستان کا بارڈر بند کر سکتے ہیں کیا؟ ہم کشمیر میں جو ہمارے چل رہے ہیں مسئلے وہ ہم ختم کر سکتے ہیں ایک دن میں؟ ہم اپنے روٹس بند کر سکتے تھے اتنی آسانی سے. شروع میں اگر آپ کو یاد ہو کہ کرونا جب پاکستان میں پھیلا تھا تو تافتان بارڈر سے پھیلا تھا، جہاں پہ زائرین آ جا رہے تھے ایران سے. تو اس چیز کو ہم کیا بند کر دیں؟ ہم منع کر دیں لوگوں کو نہیں جی آپ نہیں جائیں گے اپنے ریلیجس پلگرمیج کے لیے، اگر چلے گئے تو وہیں رک جائیں، واپس نہیں آئیں. ہاں اس کو ہینڈل ٹھیک نہیں ہوا، لیکن یہ ایک کریڈیبل پرابلم تو ہے جو کہ بہت سارے ملکوں کے پاس نہیں ہے. پاکستان جیسا ملک جس میں ملٹری کا ایک رول ہے، اور وہ رول اس لیے نہیں ہے کیونکہ ہم اس رول کو اس طرح جسٹیفائی کریں گے. جو بھی ایکسیسز ہیں یا جہاں بھی وہ ملٹری کوئی غلط کرتی ہے تو ہم کہیں نہیں جی بڑی اچھی بات ہے سب پہ تالی بجاؤ. نہیں، ایسی بات نہیں ہے. اور ایسا ہوا بھی ہے، کورٹ مارشلز ہوتے ہیں، ان کو پکڑا بھی جاتا ہے، ان پہ ٹریزن کا بھی مقدمہ لگتا ہے، سارا کچھ ہوتا ہے. ان کو ٹی وی پہ بھی ذلیل کیا جاتا ہے، سارا کچھ ہو رہا ہے. سوشل میڈیا پہ بھی ان کے خلاف بڑی باتیں ہوتی ہیں، سیاستدانوں کے بارے میں بھی باتیں ہوتی ہیں. تضحیک تو کسی کی بھی الاؤ نہیں کرنی چاہیے. تو یہ بہت سارے لوگوں نے اس کانٹروورشل بل کے بارے میں بھی بات کی کہ جی آرمڈ فورسز کی تضحیک نہیں ہونی چاہیے. بالکل نہیں ہونی چاہیے، کسی کی بھی نہیں ہونی چاہیے. بات تو یہ کہ کسی کی بھی تضحیک نہ کریں. آپ یہ الاؤ نہیں ہونا چاہیے کہ جیسے میں نے مریم نواز کے خلاف بڑی افسوسناک باتیں پڑھی ہیں، نہیں ہونا چاہیے. بلاول بھٹو کے بارے میں بھی افسوسناک باتیں پڑھی ہیں، نہیں ہونی چاہیے. کل کو عاصم باجوہ کے بارے میں بھی نہیں ہونی چاہیے. سملرلی کوئی بھی آپ کے جو اس وقت رولنگ چیف آف آرمی اسٹاف ہو، کوئی بھی ہو، کسی کے بھی بارے میں اس طرح کی سوشل میڈیا کو استعمال نہیں کرنا چاہیے ٹو انسلٹ اینی بڈی، ٹو ڈیفیم اینی بڈی اور ٹو اسپریڈ فیک نیوز. سب سے بڑی چیز تو فیک نیوز ہے ہمارے یہاں. مجھے لگتا ہے ہیوملیشن یا انسلٹ سے بڑی چیز، بڑا پرابلم تو فیک نیوز ہے. جب آپ لوگوں کے بارے میں غلط باتیں اسپریڈ کرتے ہیں، صحیح بات اسپریڈ نہیں کرتے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ آپ کا ایک ڈیموکریٹک رائٹ ہے کہ آپ جو ہیں وہ کسی کے بارے میں کوئی بھی بات گھٹیا، سچی، جھوٹی، کوئی بھی خبر افواہ اڑا دیں گے سوشل میڈیا پہ اور آپ کہیں گے جی یہ میرا رائٹ ہے. فریڈم آف اسپیچ ڈز ناٹ مین فریڈم آف فرام کانسیکوینس. اگر آپ فری ہیں، آپ بولیں جس کے بارے میں آپ کو جو بھی بات بولنی ہے پاکستان میں، اس کے بعد اگر آپ کی وہ بات غلط ثابت ہو گئی تو کوئی جیل تو جانا چاہیے یا نہیں جانا چاہیے؟ تو یہ بتائیں، آپ کی کوئی بھی انسان ہوں، چاہے وہ مریم نواز ہوں، چاہے وہ بلاول بھٹو ہوں، چاہے وہ الطاف حسین ہوں، چاہے وہ عمران خان ہوں، چاہے وہ زرتاج گل ہوں، چاہے وہ احسن اقبال ہوں، چاہے وہ شیریں مزاری ہوں، کسی کے بارے میں بھی تضحیک آمیز بات الاؤ نہیں کرنی چاہیے. اور فیک نیوز تو بالکل بھی نہیں کرنی چاہیے. سب سے زیادہ ایکشن تو مجھے لگتا ہے فیک نیوز پہ ہونا چاہیے، کیونکہ یہ تو مزے سے لوگ پھیلا رہے ہیں، ہر بندہ ہی پھیلا رہا ہے. پورا میرا نقطہ نظر اس پوری چیز پہ یہ ہے کہ آپ یہ جو اتنی بڑی آپ نے یہ رائتا پھیلایا ہوا ہے جمہوریت کا، اس جمہوریت کا کوئی اینڈ رزلٹ نکالیں. اس جمہوریت کا فائدہ عام انسان کو ہونا چاہیے، کیونکہ بھوکے کی سیاست روٹی ہے، پیاسے کا تقاضا پانی ہے، آئین کے گتھے سلجھانا سب پیٹ بھروں کی باتیں ہیں. شکریہ. Don't miss an update. Hit the bell icon and click on subscribe.